वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अकील भाई, ये एक दुआ है, दरूद है जो जज़ल्लाहु अन्ना मोहम्मद व हुवा अहलु, ये इसके बारे में यूट्यूब पे मतलब एक या गूगल में बहुत सी इसकी फजीलतें बयान की जाती हैं। तो मैंने गूगल पे सर्च किया, यूट्यूब पे तो एक मौलाना का जिक्र है कि ये मौजू हदीस है, इसका कोई ताल्लुक नहीं है, ये मौजू है। तो यहाँ पर मैं एक्चुअल शारजा से आपको मैसेज कर रहा हूँ। शारजा में एक मस्जिद में मैंने इतनी ज़िंदगी मैंने देखी, कहीं भी मैंने इस तरह से ये दुरूद पढ़ते नहीं देखा, लेकिन तरावी की नमाज में हर दिन मौलाना ने ये जज़ल्लाहु अन्ना मोहम्मद पढ़ते रहे हैं। तो मैंने उनसे बात की कि ये तो ज़ईफ़ है या मौजू है। उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, इसकी बहुत फजीलत आई, मैं आपसे बाद में बताऊंगा। उनसे मुलाकात नहीं हो पाई। बहरहाल नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। बहुत सी ऐसी अदइया हैं जो कि आप तरावी में सुनेंगे, और वो अरब का मिजाज दरअसल ये है कि अरब जब दुआ कर रहा होता है तो वो चूँकि उसके माना और मफ़हूम पर उसकी नज़र होती है, बाज़ मरतबा माना और मफ़हूम के लिहाज से अल्फाज और माने के लिहाज से बहुत दुरुस्त होते हैं, लेकिन क्या वो हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है? जब हम तहक़ीक़ करते हैं तो पता चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो अल्फाज साबित नहीं हैं। अच्छा, हमारे यहाँ बर्र सग़ीर में तो आम तौर पर कुछ भी आप अरबी में बोल दो तो वो समझते हैं कि या तो ये कुरान में है या हदीस में है। इसकी मिसाल आप बिस्सौमी गदिन नवैतु मिन शहरी रमज़ान, वो नमाज या रोज़े की दुआ है जो कि मशहूर है। अब ये ना कुरान में मिलती है ना हदीस में मिलती है, ये आपको जानकर हैरत होगी, लेकिन हर पोस्टर पर लिखी होती है। अब आप क्या कहिएगा ऐसे समाज को जो बिला तहक़ीक़ अमल करता हो? बड़े बड़े मौलवी इसकी नशर व इशाअत में हिस्सा लेते हैं, और जब उनसे पूछा जाए इसकी हकीकत क्या है तो आए बाएँ शाएँ दाएँ इधर उधर देखना शुरू कर देते हैं, हालांकि ये न कुरान में मौजूद है ना हदीस में मौजूद है। इसी तरीके से आपने जो सवाल किया है वो शेख साद अब्दुल्ला सबर से पूछा गया, तो उन्होंने क्या जवाब दिया, मैं आपकी खिदमत में। ये उस हदीस के बारे में पूछ रहे हैं जो आपने अपने सवाल में जिक्र किया है। इस दुआ की सेहत के बारे में हमें बता दीजिए कि ये क्या है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी इस इज्तिमा को अपनी रज़ा के हुसूल का सबब बनाए, इस चैनल की नशरियात को भी अल्लाह कुरान और सुन्नत से जुड़ने का सबब बना दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे भी नफ़ा बख्श इल्म से नवाजे और मेरे व्यूवर्स को भी अल्लाह ताला ऐसा इल्म अता फरमा जो उनके लिए नफ़ा बख्श साबित हो। अल्लाहुम्मा इन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। शाहिदा सुब्हानक अल्लाहुम्मा ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अल्लाहुम्मा इन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। बेशक। أما ما ذكره الأخ السائل عن قوله جزى الله محمدا بما هو أهله، جزى الله محمدا بما هو أهله، فهذه رواية وردت عند الطبراني وعند غيره وهي ضعيفة لا تصح. وهي ضعيفة لا تصح ولا يثبت. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث ثابت نہیں ہے، تو اسے بہت سے اہل علم نے نقل بھی کیا ہے، اور اس کے لسان المیزان اور ایون علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی هذا الحدیث فی الضعیفہ، اس حدیث کو احادیث ضعیفہ والموضوعہ میں نقل کیا ہے، اور فهذا الحدیث ضعیف اسناد جدا، اس حدیث کو اہل علم نے ضعیف قرار دیا ہے، حالانکہ بہت سے ایسے معنی اور مفہوم ہیں جو کہ معنی کے اعتبار سے درست ہیں، لیکن کیا یہ روایت صحیح ہے؟ تو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ اور شیخ سعد نے ابھی آپ کی خدمت میں ان کی آواز میں انہیں پیش کر دی ہے، تو یہ روایت صحیح نہیں ہے، صحت کے اعتبار سے یہ روایت ضعیف ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ویورز کو یہ شوق عطا فرما کہ وہ جب سنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین
تو لوگوں سے پوچھیں کہ آپ نے یہ جو حدیث بیان کی، ہمارے یہاں تو لوگ مکھی پر مکھی مارتے ہیں، ایک صاحب نے بیان کر دیا تو دوسرے صاحب بغیر تحقیق کے اس کو بیان کرتے ہیں، بلکہ بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے عالم، مفتیان کرام جو بڑے بڑے مسندوں پر بڑے اعلیٰ مراکز کے مترجمین اور ترجمان اور بڑا نہیں پتہ نہیں کیا کیا علامہ اپنے آپ کے آگے پیچھے لگاتے ہیں، ان کے یہاں بھی ضعیف اور موضوع روایت کرنے میں تساہل برتتے ہیں، وہ تحقیق نہیں کرتے۔ مفتی طارق مسعود صاحب کو لے لیجئے، میں نے ان کو جب کہا تو انہوں نے تو قبول کر لیا کہ انہوں نے جھوٹی روایت بیان کی ہے، حالانکہ اگر اس روایت کو میں یہ کہہ دیتا کہ یہ جھوٹی ہے تو شاید وہ تسلیم نہ کرتے، کیونکہ عرب علماء کی تحقیق ان کے یہاں شاید تحقیق نہیں ہوتی، لیکن جب دیوبند کے علماء نے کہا کہ طارق مسعود صاحب یہ تو آپ جھوٹی روایت پیش کر رہے ہو، تو پھر انہوں نے معذرت بھی کر لی اور میرا شکریہ ادا بھی کیا ہے کہ کم از کم کسی نے یہ جرت تو کری کہ مفتی طارق مسعود صاحب سے کہا کہ بھئی یہ روایت ضعیف ہے، موضوع ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے علماء کو صحیح اور ضعیف اور جھوٹی اور سچی باتوں کو ان کے اوپر جو حکم لگایا گیا ہے نا وہ بیان کر کے لوگوں کو تشہیر کریں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، آپ حدیث بیان کریں لیکن اس کے ساتھ یہ ضرور کہہ دیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے۔